बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, वेलकम। वीक 16 के नेक्स्ट सेशन में हम केस स्टडीज़ डिस्कस कर रहे हैं और डिफरेंट डिफरेंट किस्म की केस स्टडीज़ हमारे सामने आ रही हैं और हम उसको डिस्कस कर रहे हैं। इससे पहले हमने जो केस स्टडी डिस्कस की थी उसके अंदर हमने ये देखा था कि किस तरीके से जो है ना एक्सप्रेस वॉचेस वालों ने अथेंटिसिटी की स्टैंप लगाई और उसकी वजह से उनकी जो है ना सेल वो जो है वो इंक्रीज़ हुई है। अब यहाँ पे हम देखते हैं कि ये जो हमारी अंडर वाटर ऑडियो रिमूव चार्ज टू बम्प सेल पर 41%। ये जो नेक्स्ट हमारी केस स्टडी है इसके अंदर क्या उन्होंने ऐसा स्टेप्स लिए हैं जिसकी वजह से उनकी सेल जो है 41% बढ़ी है, इसको देखते हैं जी। अंडर वाटर ऑडियो हैड प्रॉब्लम विद द विजिटर्स हु वर इन द मिडल ऑफ देयर सेल फनल। ये है जी अंडर वाटर ऑडियो एक वेबसाइट है जिनको ये प्रॉब्लम फेस करना है उसी तरीके से आया कि मिडिल ऑफ दियर सेल फनल, लोग सेल कर रहे होते हैं और वो सेल के दरमियान ही ना उसको छोड़ के चले जाते हैं, यानी कि सेल करते करते उनकी जो वेबसाइट है उसमें से जो लोग जो है ना उसको लीव कर देते हैं, चले जाते हैं, लीव कर देते हैं। अच्छा, उसमें क्या प्रॉब्लम उन्होंने फाइंड आउट किया वो देखते हैं। Researching specific products but then shopping off at the comparison page। वो कंपैरिजन पेज पे जाते हैं और वहां पे वो जब कर रहे होते हैं कंपैरिजन तो वहां पे छोड़ के चले जाते हैं। When they notice this leak, जब उन्होंने ये पॉइंट यानी कि जहां पे यूजर जो है किस स्टेप के ऊपर जो है ना वो आपके वेबसाइट को लीव करता है, वो कौन से एरियाज हैं, उसको जब फाइंड आउट किया वो लीकेज कहाँ से हो रही है, यानी कि ड्रॉप आउट रेशो की लीकेज कहाँ पे है। जब ये उन्होंने फाइंड आउट किया तो दे सा के जो लोग हैं कंपैरिजन पेज के ऊपर छोड़ के जा रहे हैं, कंपैरिजन पेज के ऊपर आते हैं उसके बाद वो छोड़ के चले जाते हैं। हेयर द ओल्ड एंड न्यू वर्जन ऑफ द पेज, दोनों वर्जन मौजूद हैं। At first glance, they do not look too different, but the devil is in the detail। पहला जो अगर हम देखेंगे फर्स्ट लुक में तो ये जो पेज हैं वो दोनों एक ही तरह नजर आएंगे, कंपैरिजन पेज हैं दोनों एक ही तरह नजर आएंगे, लेकिन ऐसा नहीं है, इसमें डिफरेंस है, इन दोनों में डिफरेंस है। अगर आप इसको थोड़ा सा हाईलाइट करेंगे तो आपको अंदाजा होगा। तो बेसिकली दोनों में डिफरेंस क्या है, वो कंपैरिजन जो पेज है जिसके अंदर वो लोग कंपैरिजन करते हैं प्रोडक्ट का, वो क्यों, उसके अंदर कोई मसला था, वो क्या था, वो हम सामने ये पेज की पिक्चर दी गई है, हम देखते हैं। द ओरिजिनल वन वाज अ बिट मोर क्लटर्ड विद द टेबल ऑफ फॉर्मेटिंग ब्रेकिंग अप द फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन। जो ये था ना कि जो पहले वाला ओरिजिनल पेज था ये टेबलर फॉर्म में था, उसकी कोई फॉर्मेटिंग की इशू थे और वो फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन इतना अच्छा नहीं था। To test what the problem was, they redesigned the comparison page to make it simpler and more streamlined। तो ये जो फ्लो था इंफॉर्मेशन का इतना अच्छा नहीं था और ये कुछ दाएं बाएं इसके की फॉर्मेटिंग भी अच्छी नहीं थी इसकी टेबल की, तो उन्होंने ऐसा की कहा कि ऐसा किया जाए कि जो पेज है इसको रीडिज़ाइन किया जाए और फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन सिंपल और अच्छे तरीके से यूज़र को दिया जाए। तो ये वाला पेज उन्होंने डिज़ाइन किया, इसके अंदर फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन बेहतर तरीके से है और अच्छे तरीके से सिंपल तरीके से उन्होंने उसको डिज़ाइन किया। और वो जो लैक ऑफ एक किस्म का था, फोकस नहीं कर पा रहा था यूज़र कंपैरिजन पेज के ऊपर, जो कि आपके फॉर्मेटिंग के भी इशू थे टेबल के, वो उसको रिमूव किया गया और सिंपल पेज बनाया गया और उसका अच्छा फ्लो जो है ना वो बेहतर तरीके से दिया गया। The original one was a bit more cluttered with the table formatting breaking up the flow of information। यानी कि उससे फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन ब्रेक हो रही थी, बीच में कोई इन्फॉर्मेशन आ रही बीच में कट गई, फिर आगे का कोई सेंटेंस है, इस तरीके से हम चले थे। To test what was the problem, they redesigned the comparison page to make it simpler and more streamlined। उन्होंने दोबारा पेज रीडिज़ाइन किया जैसे ये राइट साइड पे नज़र आ रहा है और इसके अंदर फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन बेहतर तरीके से है और इस तरीके से उन्होंने अपना जो यूज़र था, जो ऑडियंस था, वो जो ड्रॉप आउट रेशो था उसको डिक्रीज किया। लोगों ने उस पेज कंपैरिजन पेज के ऊपर से कन्वर्ट करना शुरू कर दिया, उनका कन्वर्जन रेट जो है ना वो बढ़ गया। एज द SEO said, the rather unattractive table had information in
ٹیسٹ فریزز آرگنائزڈ ان نو پرٹیکولر فیشن، یعنی کہ سی او نے کہا کہ جو ٹیبل کے اندر انفارمیشن ہے نا وہ بس ایسے رینڈملی دی گئی ہے، کسی پرٹیکولر فیشن کے اندر نہیں ہے. ایکٹیویٹی سیل سائز فیچر ورنٹی ڈیپتھ دی پیراگرافس کنٹینیو بلو دی فولڈ اینڈ اسینشلی ریپیٹڈ دی ٹیبل، یعنی وہ کہتا ہے نیچے جو پیراگراف تھا نا اوپر جو نظر آ رہا تھا اس کے اندر ریپیٹ ہو رہی تھی انفارمیشن ود اونلی اے فیو یونیک ایڈیشنز، کچھ یونیک ایڈیشن تھی ادروائز وہ ساری ریپیٹ ہو رہی تھی. ہڈن ان دی ٹیکسٹ اور وہ بھی ٹیکسٹ کے اندر ہڈن ہے. یعنی کہ اگر میں آپ کو یہ دکھا سکوں نا، دوبارہ اس کو ذرا دیکھیں غور سے، تو وہ یہ کہہ رہا ہے، دوبارہ اگر آپ غور فرمائیں نا تو وہ یہ کہہ رہا ہے کہ یار یہ جو انفارمیشن ہے بھائی، یہ والی جو انفارمیشن ہے، یہ جو پیراگراف کے اندر انفارمیشن ہے، تو سی او یہ فرما رہے ہیں کہ یہ انفارمیشن دوبارہ ادھر ریپیٹ ہو رہی ہے سوائے اس کے کچھ انفارمیشن نہیں ہے، اور وہ جو نئی انفارمیشن ہے وہ بھی ایسی ہے جو کہ پیراگراف کے اندر کہیں چھپی ہوئی ہے. وہ پورا پیراگراف یوزر پڑھے گا تو اس کو سمجھ آئے گی، ادروائز سمجھ نہیں آ سکتی. تو اس لیے انہوں نے اس کو ایسے ریڈیزائن کیا، پیراگراف والی انفارمیشن بھی ایسے لے کے آئے، اور یہاں پہ جو بریک ہو رہی تھی انفارمیشن اس کو بھی ٹھیک کیا، اور ریڈیزائن پیج کرنے کی وجہ سے ان کا جو کنورژن ریٹ ہے نا وہ کافی انکریز ہو گیا. تو اس کے بعد مزید انہوں نے کیا کہا، دی پیراگراف کنٹینیوڈ بلو دی فولڈ اینڈ اسینشلی ریپیٹ دی ٹیبل. یہ وہی بات جو میں نے ڈسکس کی ہے، ود اونلی فیو یونیک ایڈیشن، یعنی کچھ نئی ایڈیشن ہے پیراگراف میں اور وہ بھی چھپی ہوئی ہیں ٹیکسٹ کے اندر، یعنی کہ ویزیبل نہیں ہے اتنی زیادہ، اس پہ یوزر فوکس نہیں کر سکتے. ان شارٹ اٹ واز ناٹ دی موسٹ انگیجنگ پیج. سمپلی بات یہ ہے کہ جو ٹیبل والا پیج تھا وہ انگیجنگ پیج نہیں تھا. انگیجنگ پیج کا مطلب ہے یوزر اس پہ آ کے فوکس کرے اور اس کو پڑھے، یہ ایسا پیج نہیں تھا. بلکہ لوگ تنگ آتے ہیں پڑھ کے، وہ انفارمیشن سمجھ نہیں آ رہی، ایک دفعہ پڑھا اور چھوڑ دیا. The new version did away this with the data tables, streamlined the text and put everything above the fold. یعنی کہ جو پھر انہوں نے ریڈیزائن کیا اس کے اندر وہ ساری وہ ڈیفیشنسیز تھی وہ اس کو ریموو کیا گیا، اور اس کی بیس پہ ہوا کیا جی، دی ریزلٹ دی ریڈیزائن پیج had an increase in online sales of 40.81%. یعنی کہ جو 40.81% جو ہے نا وہ سیل انکریز ہوئی ہے صرف ایک پیج ری ڈیزائن کرنے کی وجہ سے. تو ٹیک ہوم میسج کیا ملا جی؟ ٹیک ہوم میسج یہ ہے، ٹو کوٹ اوکاماس ریزز دی سمپلیسٹ سولوشن از آفن دی بیسٹ. کبھی کبھی سمپلیسٹ سولوشن جو ہے وہ بیسٹ ہوتا ہے. اینڈ دی سمپلر فلو ورکڈ ونڈرز فار انڈر واٹر. تو انڈر واٹر جو ویب سائٹ ہے اس کے ساتھ آپ دیکھیں کہ سمپلسٹ فلو جو تھا اس نے ونڈرفلی کام کیا اور ان کی سیل جو ہے وہ 40% بڑھ گئی. تو huge increase in conversion. Find pages in your pipeline where users are dropping off and see how you can simplify them to focus your customers. یعنی کہ وہ کہتا ہے ہمیشہ کوشش کیا کریں کہ جہاں پہ یوزر جو ہے نا وہ کر رہا ہے، ڈراپ آؤٹ ہو رہا ہے، اس کا آپ دیکھیں کہ کیسے ڈراپ آؤٹ ہو رہا ہے اور وہاں پہ فوکس کریں. فوکس کرنے کے بعد آپ یوزر کو انگیج کریں، ان پیجز کو دیکھیں جن پیجز کے اوپر یوزر ڈراپ آؤٹ ہو رہا ہے. ڈراپ آؤٹ ہو رہا ہے تو آپ ان پیجز کو دیکھیں کہ کیوں ڈراپ آؤٹ ہو رہا ہے، انالائز کریں. اور اگر وہ کمپلیکس پیجز ہیں، اس کے اندر اس طرح کی کمپلیکسٹی انوالو ہے جو ہم نے اسٹڈیز کی ہیں اس سے پہلے بھی، تو آپ اس کو ریموو کریں. ری ڈیزائن کی ضرورت ہے، ری ڈیزائن کریں، تو آپ دیکھیں گے یو ول گیٹ اے بیٹر رسپانس فرام دی کسٹمر. تو تھینک یو اسٹوڈنٹس، یہاں تک اتنا ہی. اگلے سیشن میں نیکسٹ کیس اسٹڈی ڈسکس کریں گے. انٹل دین تھینک یو ویری مچ اینڈ اللہ حافظ.